आप तमाम नाज़रीन का एवरी टाइम्स न्यूज़ चैनल में खैर मक़दम है। महाराष्ट्र दहशतगर्दाना ट्रेन फायरिंग हादसे में हैदराबादी शख्स भी शामिल, लवाहिकीन में शहीद की अहलिया और 3 मासूम बच्चियां भी हैं शामिल। जयपुर मुंबई सेंट्रल एक्सप्रेस में रेलवे प्रोडक्शन फोर्स के कांस्टेबल की जानिब से जिन मुसाफिरीन को फायरिंग करके शहीद कर दिया गया, इनमें हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स भी शामिल है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा है कि इस दहशतगर्दाना हमले में हलाक होने वालों में से एक शख्स, जिनका ताल्लुक़ हैदराबाद के बाजार घाट नामपल्ली से है, मुतवफ़ी की शिनाख्त सैयद सैफुल्लाह के तौर पर की गई है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकने असम्बली जाफ़र हुसैन मेराज ने मुतवफ़ी के घर जाकर अरकान ख़ानदान से ख़ुसूसी मुलाकात की और मैयत को हैदराबाद मुंतकिल करने के लिए इंतज़ामात किए जा रहे हैं। जाफ़र हुसैन मेराज ने अपने खिताब में इस वाक़े पर शदीद बरहमी, साथ ही साथ अफसोस का भी इज़हार किया है और शहीद के लवाहिकीन के लिए मरकज़ी व रियासती हुकूमत को हर मुमकिना मदद फराहम करने का भी किया मुतालबा। आइए जानते हैं इस खुसूस में मज़ीद तफसीलात एवरी टाइम्स न्यूज़ चैनल के साथ। मोहम्मद वाजिद पाशा मरहूम शहीद सैयद सैफुद्दीन का मामू हो। जैसे ही मुझे इस बात की इत्तला मिली कि मेरे भांजे सैयद सैफुद्दीन एक जयपुर से गुजरात जाती हुई ट्रेन में जो एक दहशतगर्दाना हमले में एक पुलिस ऑफिसर की रिवाल्वर से, जो सरकारी रिवाल्वर है, वो डायरेक्ट तानता है और उसको मार देता है और सैयद सैफुद्दीन शहीद हो जाते हैं। मैं फ़ख्र करता हूँ मेरे भांजे पर, जो मुसलमानों के लिए शहीद हुआ, जो इस्लाम के लिए शहीद हुआ। साथ ही साथ मैं बैरिस्टर सोहिन अवैसी साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे एक मैसेज पर फौरी वो एमएलए साहब को इत्तला दी और मैं भी एमएलए साहब से बात किया। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मुताल्लिक़ा एमएलए साहब हमारे जाफ़र हुसैन मेराज साहब नामपल्ली का, जिन्होंने बस मुश्किल से मैं इत्तला देने के 3 मिनट के अंदर हमारे भांजे के हमारे घर पर आए और मैं बतौर ख़ास गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना से, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से और सरकारी जो बैठे हुए तानिशा, उनसे भी मुतालबा करता हूँ सेंट्रल हुकूमत से, क्यों कि ये सही नहीं है, ये बहुत गलत है। जैसा कि कहा गया कि दहशतगर्दाना हमला है, यकीनन ये दहशतगर्दाना हमला है। पक्की और मजबूत रिपोर्ट ये है कि मेरे भांजे मुतशर्रे हैं, माशाअल्लाह, नमाजी हैं, दाढ़ी रखते हैं, उनके साथ सेठ उनके साथ हैं। उस सेठ का ये बयान है कि उनका नाम पूछा गया और पूछकर मारा गया। कैसी बात है ये बताइए आप? इंसानियत है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। कैसा विश्वास, कैसा विकास, कैसा साथ, समझ से बाहर है ये बात। बहरहाल गुजारिश यही है आप हजरात के चैनल के ज़रिए एमआईएम पार्टी से, केसीआर साहब से, कि 10 लाख इसका कोई बदल नहीं है, कोई बदल नहीं है। हम तो ये बिल्कुल कबूल करने तैयार नहीं है। 3 मासूम, 6 महीने की एक लड़की, 2.5 साल की एक लड़की, 6 साल की एक लड़की है। ये बच्चियों की मुकम्मल तालीम होना चाहिए। इनकी अहलिया जो माशाल्लाह से ग्रेजुएशन है, उनको मुकम्मल मजबूत सरकारी मुलाजिमत मिलना चाहिए और कम अज़ कम इनके लिए 5 करोड़ रुपए का हम डिमांड करते हैं और 5 CR का मुतालबा है हमारा। और ये गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना से बतौर ख़ास है कि आप सेंट्रल से, आपसे और जमात से कैसा हो सकता प्लीज़ दिलाइए। ये किराए के मकान में रहते हैं, मामूली दुकान में काम करते हैं, इनके बिल्कुल मुख्तसर सी इनकी गरीबी में ज़िंदगी है। ज़ाती इनको रिहाइश करवाइए, बच्चों की तालीम का मामला है और बैंक बैलेंस है। इनके वालिदैन भी मरहूम हैं, सैयद सैफुद्दीन के वालिद है ना वालदा है। इनके 2 भाई हैं जो अपने बिल्कुल मामूली दर्जे का वो भी काम करते हैं। तो मैं यही आप हज़रात से मुतालबा करता हूँ केसीआर साहब से कि इनका माहाना सोर्स ऑफ इनकम मजबूत होना, अगरचे कि वो मौत का बदल नहीं है, लेकिन ये लोग इत्मीनान से ज़िंदगी तो गुजार सकना। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जाफ़र हुसैन मेराज साहब का, ये साथी रुफ़क़ा कारपोरेटर और सबका, कि इन्होंने बर वक्त फ़ैसला करते हुए मुझे बम्बई भेजाने का और मेरे 2 भाइयों को बम्बई भेजाने का इंतज़ाम किया है। अब हम लोग पहुँच रहे हैं इंशाअल्लाह ताला, वो लाएंगे और इस तरीके से उनका आबाई वतन बीदर शरीफ है। और ये भी इत्तला दे रहा हूँ मैं आपको, साहब को भी मैं नहीं बोल सका, उनके आबाई वतन बीदर को डेड बॉडी जाएगी और वहाँ इनकी तदफीन आबाई कब्रिस्तान में होगी। और गुजारिश ये है कि साहब या साहब से मुताल्लिक़ा लोग अगर तदफीन में, नमाज जनाजा में और दीगर उमूर में शिरकत फरमाए तो बायस तशक्कुर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कल जो ट्रेन में हादसा हुआ
جس میں حیدرآباد کا ایک لڑکا سید سیف الدین جو ٹرین میں اجمیر سے بامبے سفر کر رہے تھے، اس میں ان کو بھی قتل کیا گیا. آر پی ایف کا جو جوان نے گولیاں مار کر ان کو شہید کیا. اس کے ہم افراد خاندان کے ساتھ میں ہیں، ان کے گھر آئے ہیں، آ کے نہ صرف پرسہ دیے بلکہ مجلس اتحاد المسلمین نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی خاص ہدایت کے اوپر جو ممکنہ کوشش ہو سکتی وہ ہم پورا کر رہے ہیں. اس کے لیے ہم نہ صرف یہاں پر ریلوے پولیس سکندرآباد، ریلوے پولیس بامبے سب سے رابطہ پیدا کیے ہیں. رابطہ پیدا کرنے کے بعد ان کی مرحوم کی جو ڈیڈ باڈی ہے اس کو لانے کے لیے نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پہ اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی خاص نگرانی کے اندر میں خود بامبے جا رہا ہوں. مرحوم کے ماموں، مرحوم کے بھائی اور ان کے رشتہ دار اور میرے ساتھ میں عارف رضوان صاحب کارپوریٹر اور مجلس اتحاد المسلمین کے جو بھی لوگ ہیں وہ لوگ جائیں گے. ہم لوگ جا کر نہ صرف ڈیڈ باڈی لے کر آئیں گے، کیونکہ مرحوم پچھلے 12 سال سے بازار گھاٹ میں کرائے کے گھر میں رہ رہے تھے، اور افسوس کی اس بات کا ہے کہ ایک مختصر سی اپنی زندگی گزار رہے تھے اپنی بیوی اور 3 معصوم بچیوں کے ساتھ میں. ایک بچی کی عمر 6 ماہ ہے، ایک کی 2.5 سال ہے، ایک کی 6 سال ہے. اور مگر جس انداز سے ان کو قتل کیا گیا ہے، ہم بے انتہا افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے ملک میں حالات پیدا ہو رہے ہیں، معصوم نہتے لوگوں کی جان لی جا رہی ہے، اس میں برابر حکومت جو ہندوستان کی سینٹرل گورنمنٹ ہے ان کا بہت بڑا اس میں رول اسی لیے ہے کہ یہ لوگ کرائم کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں. اور یہ لوگ جس طریقے سے آج فرقہ پرستی اتنی عام ہوتے جا رہی ہے کہ ڈپارٹمنٹ کے اندر فرقہ پرستی آ چکی ہے. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم جائیں گے، مرحوم کی جو بھی ڈیڈ باڈی ہے انشاءاللہ وہاں سے جو بھی ضابطے کی کارروائی کرا کر لے کے آئیں گے. اور مرحوم کا جو آبائی وطن ہے وہ بیدر ہے. اب ان کی فیملی ممبرز کو سب کو گاڑی کرا کے ہم بیدر بھیجا رہے ہیں. اس کے بعد میں انشاءاللہ باڈی آنے کے بعد وہ باڈی کو بھی بیدر روانہ کریں گے. جس طریقے سے بھی ہوتا اس طریقے سے میں تمام مرحوم کے، چاہے وہ ان کی اہلیہ ہو یا ان کے رشتہ دار ہوں، ان سب کے دکھ میں شامل ہے. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند کرے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کی قبر کو عذاب سے بچائے، اور ان کے جتنے بھی قریبی رشتہ دار ہیں ان کو صبر و جمیلہ عطا فرمائے. کیونکہ ایسی نازک گھڑی کے اندر یہاں پر بستی کے تمام ذمہ دار موجود ہے، سارے کے سارے یہی افسوس کر رہے ہیں کہ مرحوم یہاں رہتے پر بھی کسی میں نہیں تھے. ایک چھوٹی سی مختصر سی موبائل شاپ پہ کام کرتے تھے اپنے سیٹ کے ساتھ میں، چونکہ سامان لانے کے لیے وہ اجمیر گئے، اجمیر سے بامبے سامان کچھ لینا چاہتے تھے، اس ٹائم پہ ایسا حادثہ ہو گیا ہے. تو ہم یہی کوشش کریں گے کہ اس کے اوپر حکومت تلنگانہ سے بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. جو بھی ہمارے سے ممکن کوشش ہو سکے، ہماری جماعت سے، ہمارے صدر محترم سے اور ہمارے فلور لیڈر جناب اکبر الدین اویسی صاحب سے انشاءاللہ ہم حکومت تلنگانہ سے بھی بات کریں گے، اسمبلی میں بھی آواز اٹھائیں گے، اور اٹھا کے اس تعلق سے جو بھی ممکن ہو سکا، چونکہ مرحوم کی جو بیوی ہے وہ ماشاءاللہ پڑھی لکھی ہے، اور حکومت سے بھی ہم یہ مطالبہ کریں گے کہ ان کو ایک سرکاری نوکری دیا جائے. اور چونکہ مرحوم کرائے کے مکان میں رہتے تھے ڈبل بیڈ روم، تو انشاءاللہ ہم کوشش کر کے کیسے بھی مرحوم کی بیوی کو ڈبل بیڈ روم اسی لیے دلائیں گے کہ ماہانہ دیکھتے دیکھتے آ جاتا ہے، کرایہ مشکل ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے نقیب ملت کی صدارت میں. اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں مرحوم کے تمام ذمہ داروں کو، انشاءاللہ ایسے سب حالات کے اندر مجلس اتحاد المسلمین آپ کے ساتھ ہے. حج و عمرہ کی بہترین خدمات کا بھروسے مند نام الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ، سعودی عرب اور ہندوستان سے منظور شدہ الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ، مکہ اور مدینہ کے قریب رہائش اور حیدرآبادی لذیذ کھانے، مقدس مقامات کی زیارت، ڈائریکٹ فلائٹ، 15 دن کا پیکج ڈیلکس صرف اور صرف 95,000 روپے اور بجٹ پیکج صرف 85,000. اس کے علاوہ لگژری ٹرانسپورٹنگ. اجلت کریں، دیر نہ کیجیے، اس سنہرے موقع سے فائدہ اٹھائیں. الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ، فرسٹ فلور، بابو خان اسٹیٹ، بشیر باغ.
مزید جانکاری کے لیے 9949940160 یا پھر 04048549586 پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔